चाइना समेत इंडिया के तकरीबन तमाम ही नेबरहुड के अंदर डिप्लोमेटिक टाइज बिगाड़ने के बाद मोदी सरकार नए मिशन पे काम कर रहे हैं और उनका नया मिशन ये है कि इंडिया के वेस्ट के साथ जो टाइज हैं उनको ख़त्म करना है। आज एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ है, बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ है और ये इंडिया के डिप्लोमेटिक हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम हुआ है। 41 कैनेडियन डिप्लोमेट्स को इंडिया ने वार्निंग दी है, बाकायदा अल्टीमेटम दिया है कि 7 दिनों के अंदर अंदर आप इंडिया छोड़ के चले जाएं, बसूरत दीगर आपके खिलाफ कार्रवाई होगी, आपको जो डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी है वो खत्म हो जाएगी 7 दिनों के बाद। अब डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी खत्म होने का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपको फिर गिरफ्तार भी किया जा सकता है, आपके ऊपर केस भी चल सकता है, हर वो कानून आपके ऊपर अप्लाई हो सकता है जो कि इंडिया के अंदर मौजूद है। अब टोटल जो डिप्लोमेट्स कनाडा के इंडिया में हैं उनकी तादाद है 62 डिप्लोमेट्स हैं। अब इन 62 में से 41 से 41 को इंडिया कह रहा है कि आप निकले यहाँ से, खाली करें हमारा मुल्क। तो ये एक सबूत है अगेन कि इंडिया के वेस्ट के साथ जो टाइज हैं वो इम्प्रूव नहीं हो रहा है बल्कि उल्टा मजीद खराब हो रहा है। अल जजीरा ने आज रिपोर्ट किया है कि इंडिया टेल्स कनाडा टू विथड्रॉ 41 डिप्लोमेट्स ओवर सिख मर्डर रिफ्ट रिपोर्ट। India threatens to revoke the diplomatic immunity of diplomats told to leave if they remain after October 10। और मजीद वो कहते हैं कि Indian Foreign Minister Subramaniam Jaishankar said earlier there was a climate of violence and an atmosphere of intimidation against Indian diplomats in Canada where the presence of Sikh separatist groups has frustrated New Delhi। अच्छा, ये धमकियां और ये एक्शंस बेवकूफ़ी वाले तब इंडिया ने शुरू किए हैं जब कल ही अमेरिका ने बयान दिया था कि हम कनाडा के साथ मुकम्मल राब्ते में हैं और हम ये जो इनकी सरजमीन पे वारदात हुई है उनके सिटीजन हरदीप सिंह निज्जार को कत्ल करवाया गया है, इसमें हम उनके साथ भरपूर ताउन कर रहे हैं, कोऑर्डिनेट कर रहे हैं और इंडिया को भी हमने बोला हुआ है कि आप कनाडा के साथ बैठ के इश्यूज रिजॉल्व करें। एनडीटीवी ने अभी कल ही रिपोर्ट किया है कि इन क्लोज कोऑर्डिनेशन विद कनाडा यूएस ऑन खालिस्तान टेररिस्ट मर्डर इंडिया कनाडा रो कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो रिसेंटली alleged that the Indian government was behind the fatal shooting of निजार। कल अमेरिकन ने फिर से ये कहा और आज मोदी ने कैनेडियन डिप्लोमेट्स को ही वहां से भगा दिया। इसका मतलब है इंडिया कोई कोऑपरेशन नहीं कर रहा। एज सिंपल एज दैट। ये अमेरिका के मुंह पे डिप्लोमेटिक चपेट पड़ी है बेसिकली। अमेरिकन ने इनको कहा इंडियंस को कि आप कोऑपरेट करें, लेकिन इंडिया ने कोऑपरेट करना तो दूर की बात है, इंडिया ने उल्टा मजीद चीज़ों को ख़राब कर दिया है और मजीद यहाँ पर यूँ समझें कि सिचुएशन ख़राब हुई है दोनों मुल्कों के दरमियान, बल्कि दोनों मुल्कों के दरमियान नहीं, या तो 5 आइज का मसला है। ये जो कनाडा ने केस बिल्ड किया है 5 आइज इंटेलिजेंस अलायंस की रिपोर्ट पे बिल्ड किया है। उनको क्रेडिबल इंफॉर्मेशन 5 आइज अलायंस ने दी है, दुनिया के सबसे पावरफुल इंटेलिजेंस अलायंसेज में से एक है, जिसके अंदर पूरा का पूरा वेस्ट है, जो कोर है ना वेस्ट का, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका, यूके, न्यूजीलैंड, ये 5 आइज के अंदर है। तो ये जो इंटेलिजेंस इनको दी गई थी हरदीप सिंह निज्जार के हवाले से वो 5 आइज ने दी थी। तो इंडियंस बेसिकली 5 आइज के साथ इस वक्त जो है वो फड्डे में है, सिर्फ कनाडा के साथ नहीं, उनके साथ है, सारों के साथ, अमेरिका के साथ भी है। तो ये एक बहुत मेरे ख्याल से गलत बात हुई है, ये मैसेज बहुत गलत कन्वे हुआ है वेस्ट के अंदर और इसको मजीद यूँ समझे कि मोदी सरकार चीज़ों को एस्केलेशन की तरफ लेकर जा रहे हैं। अब ये सारा जो ड्रामा हो रहा है इंडिया के अंदर, इंडिया के वेस्ट के साथ टाइज खराब किए जा रहे हैं, ये उस वक्त हो रहा है, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ आपको, जब अमेरिका और चाइना के दरमियान थोड़ी सी हमें नॉर्मलाइजेशन नज़र आ रही है, थोड़ी सी नज़र आ रही है, साइन आसार उसके नज़र आ रहे हैं। किस चीज़ पे नज़र आ रहे हैं? इकोनॉमी को लेके, यानी चाइनीज़ और अमेरिकन के दरमियान थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग वहाँ पर पैदा हो रही है और इधर इंडियंस की और वेस्ट वालों की जो एक अंडरस्टैंडिंग बनी हुई थी वो अंडरस्टैंडिंग ख़राब हो रही है। अच्छा, कैसे वो साइन नज़र आ रही है नॉर्मलाइजेशन की? वो यूं नज़र आ रही है कि दोनों मुल्कों ने, चाइना ने और अमेरिका ने, एक ज्वाइंट इकोनॉमिक वर्किंग ग्रुप बनाने का फैसला किया हुआ है दोनों ने,
اور یہ اکانومی سے جڑے ہوئے معاملات کو سموتھلی چلانے کے لیے کام کرے گا۔ الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے کہ یو ایس لانچز نیو اکنامک ورکنگ گروپس ود چائنا ان بڈ ٹو کوئل ٹینشن۔ یو ایس ٹریجری سیکرٹری جینٹ یلین سیز ورکنگ گروپس مارک امپورٹنٹ اسٹیپ فارورڈ ان ریلیشن شپ ود چائنا، اور وہ کہتے ہیں کہ دی یونائٹیڈ اسٹیٹس ہیز launched new economic and financial working groups with China as the two major powers seek to deepen communication amid intensifying competition. The US Department of Treasury said on Friday that the working groups would come under the direction of Treasury Secretary Janet Yellen and China's Vice Premier He Lifeng and would meet at a regular cadence. تو دیکھیں وہاں پہ امریکہ کے اندر اور چائنا کے اندر یہ ہو رہا ہے کہ دونوں تھوڑا سا ڈی ایسکیلیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں اکانومک فرنٹ پہ، کیونکہ دونوں کو نقصان ہو رہا ہے نا، یہ اگر لڑیں گے دونوں کو نقصان ہوگا۔ چائنا کی اکانومی اور امریکن اکانومی ایک دوسرے کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے، مطلب دونوں کو اکانومیکلی ایک دوسرے کی ضرورت ہے، آل آؤٹ وار کی طرف نہیں جا سکتے، دونوں کو یہ ایک سوسائڈل ہوگا، یوں سمجھیں دونوں ایک دوسرے کو دپڑدوز کر دیں گے۔ یہ بات دونوں میجر پاورز جانتی ہیں، لیکن چائے والا بابا نہیں جانتا نا۔ چائے والے بابے کے دماغ میں یہ تھا، یہ جو 56 ملی میٹر والا بابا انڈیا کے اندر بیٹھا ہوا ہے، ان کے مائنڈ میں غالباً یہ تھا کہ یہ تو بالکل تباہ کر دیں گے، ایک دوسرے کو ختم کر دیں گے، اور ہم جو ہے وہ پھر اس سے فائدہ اٹھائیں گے، اور ہمیں کوئی عجیب و غریب ان کی کیلکولیشنز اپنی، لیکن میں بھی ان کے کیلکولیشن میں شاید یہ نہیں تھا کہ یہ آگے چل کر کہیں اپنے ٹائز مینڈ بھی کریں گے۔ اچھا صلح نہیں ہو رہی یہاں پہ، یہ بات یاد رکھیں، ادھر کوئی صلح کی بات نہیں ہو رہی۔ دونوں میجر پاورز کے درمیان بہت سارے مدوں پہ کنفلکٹ آج بھی موجود ہے اور ڈفرنسز ہیں، لیکن وہ مدے جو کہ کامن انٹرسٹ کے ہیں، جیسے اکانومی ہے، اب اکانومی میں بہت سارے معاملات ایسے ہیں جہاں پر چائنیز اور امریکنز کے ایک جیسے انٹرسٹ ہیں، ان ایک جیسے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یہ دونوں ملک تھوڑا سا نارملائزیشن کی طرف بھی بڑھ رہے ہیں، لیکن یہ اس وقت ہو رہا ہے، ٹائمنگ دیکھیے، یہ اس وقت ہو رہا ہے جب انڈیا کے اپنے ٹائز خراب ہو رہے ہیں ویسٹ کے ساتھ، یعنی وہ ویسٹ جن کے دم پہ یہ اگلا چائنا بننے کے سپنے دیکھ رہے تھے مودی سرکار والے۔ ناؤ دس از اے ڈیولپنگ اسٹوری، اب دیکھتے ہیں کہ ویسٹ کا کیا ریسپانس ہوتا ہے۔ انہوں نے تو کر دیا نا، اچھا یہ جو انہوں نے کیا ہے نا، یہ جو 41 ڈپلومیٹس کو واپس بھیج رہے ہیں، اس کا فائدہ انڈیا کو کوئی نہیں ہوگا، الٹا نقصان ہوگا، کینیڈینز کی صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ انڈینز جاتے ہیں نا وہاں، انڈینز ادھر جاتے ہیں، لائن لگا کے کھڑے ہوتے ہیں کینیڈا کا ویزا لینے کے لیے، ہر سال ہزاروں کی تعداد میں انڈینز اپلائی کرتے ہیں کینیڈا کا ویزا لینے کے لیے، تو ان بیچاروں کو مسئلہ ہوگا، ان کا پروسیس سلو ہو جائے گا، ہو سکتا ہے کہ عارضی طور پر بین بھی لگ جائے ادھر کینیڈا کی ویزوں کا ان کے اوپر۔ تو یہ انڈینز کو مودی صاحب نے سزا دی ہے، بیسیکلی کینیڈا کو سزا نہیں دی، ان کا اپنا کام متاثر ہوگا۔ وہ انڈینز جو کہ کینیڈا سیٹل ہونے یا کینیڈا شفٹ ہونے یا کینیڈا پڑھائی کے لیے، تعلیم کے لیے، وہاں پر علاج کے لیے جاتے ہیں، ان کو پرابلمز ہوں گی، کینیڈا کو اس سے کوئی پرابلم نہیں ہوگا، لیکن ڈپلومیٹک لیول پہ بہرحال انڈیا کی پوزیشن ویسٹرن بلاک کے اندر یقینی طور پر کمزور ہوگی اس سے بیوقوفانہ حرکت کے بعد۔